हेलो एंड वेलकम टू ज़ूम इन। आई एम ज़ुनैरा अज़हर। पीटीआई के लिए एक और चैलेंज, सियासी और वकला क़यादत आमने सामने, हल क्या है? पहली मुलाकात नेतन्याहू से और दूसरी मोदी से। वाशिंगटन की पॉलिसीज वर्ल्ड पीस पे क्या इम्पैक्ट डालेंगी? ऑल दिस इन ज़ूम इन टुडे। सबसे पहले बात करते हैं कुछ पीटीआई के अंदरूनी मामलात की। 2024 के जनरल इलेक्शंस पीटीआई ने बहुत मुश्किल हालात में लड़े। उनसे उनका इंतखाबी निशान छीन लिया गया और उसके बाद पीटीआई ने बतौर स्ट्रैटेजी वकला को सामने पेश किया। मुश्किल तरीन वक्त में ख्याल ये था कि वो कानूनी महाज को भी संभाल लेंगे, इलेक्शंस भी लड़ लेंगे, पॉलिटिकल रोल भी अदा कर लेंगे, क्योंकि उस वक्त की जो मेजॉरिटी टॉप लीडरशिप थी पीटीआई की, वो या तो आईपीपी यानी कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जो कि उस वक्त नई बनी थी, सब उसमें चले गए। कुछ ने प्रेशर की वजह से इलेक्शंस ही नहीं लड़ा और इनिशियली हमने देखा कि ये वकला लीडरशिप इलेक्शन जीत गई, पार्लियामेंट पहुंच गई। लेकिन वहां पहुंचने के बाद जो एक पॉलिटिकल और लीगल रोल था उसमें कुछ उलझ के रह गई। ये सारी लीडरशिप लीगल फ्रंट पे ना अभी तक अपने कारकुनान के लिए कुछ खास कर पाई है, बानी पीटीआई के लिए भी कुछ नहीं कर पाई। 26th अमेंडमेंट का मौका आया तो भी बहुत वीक फुटिंग पे लगी और ना ही मोबिलाइज करा पाई है वकला को अभी तक किसी बड़ी तहरीक के लिए। स्टोलन मैंडेट की बात करें तो उस पर भी गवर्नमेंट को अभी तक कोई टफ टाइम नहीं दे सकी। पॉलिटिकल फ्रंट ऑफ कोर्स उनकी डोमेन नहीं थी, लेकिन अब तक तो मामलात जितने चल सकते थे चल पड़े हैं। अब सूरत हाल ये है कि जो सियासी लीडरशिप है वो और वकला आमने सामने आ गए हैं। सियासी लीडरशिप का ये कहना है कि वकला की सारी लीडरशिप या इस वक्त की सारी लीडरशिप कॉम्प्रोमाइज्ड है और बानी पीटीआई कारकुनान की रहाई, जो कुछ नहीं हो सक रहा उसकी वजह यही उनका कॉम्प्रोमाइज्ड होना है। बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान भी यही बात कहती हैं, एग्जैक्टली यही, कि मौजूदा लीडरशिप खुद तो पर्क्स एंड प्रिविलेजेस एंजॉय कर रही है पार्लियामेंट में बैठ के और शायद चाहती ही नहीं कि बानी पीटीआई रहा हूँ। फैसल वाडा, जो कि पुराने स्टॉलवर्ट हैं पीटीआई के, इंटरनली चीज़ों को बहुत अच्छी तरह समझते हैं और आए दिन बहुत कमेंट्री भी करते रहते हैं पीटीआई पे, वो भी एग्जैक्टली यही कहते हैं। और उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि पीटीआई भी एमक्यूएम की तरह बहुत सारे ग्रुप्स में डिवाइड हो जाएगी। सो गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट के साथ चैलेंजेस जो पीटीआई के हैं वो तो अपनी जगह, लेकिन इस वक्त शायद सबसे बड़ा चैलेंज है पार्टी को इंटैक्ट रखना, क्योंकि अगर लीडरशिप डिवाइडेड होगी तो फिर आप वो चैलेंज गवर्नमेंट को नहीं दे पाएंगे जो शायद आप देना चाहते हैं। इसी पे बात करते हैं। हमारे साथ पीटीआई के सीनियर रहनुमा मौजूद हैं, तैमूर सलीम झगड़ा साहब। तैमूर साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। फर्स्ट ऑफ ऑल ये बताइए, बाकी चैलेंजेस तो हम बात करते ही रहते हैं, गवर्नमेंट के साथ क्या चैलेंजेस हैं, एस्टैब्लिशमेंट के साथ क्या चल रही है, बट जो रिसेंटली एक चीज़ सामने आई है वो ये है कि इनिशियली तो इट वाज अ ब्रिलियंट स्ट्रैटेजी कि जब आपसे आपका इंतखाबी निशान भी ले लिया गया था और आपके लोग इलेक्शन नहीं खुल के लड़ पा रहे थे तो वकला को सामने किया गया और इलेक्शंस भी उन्होंने जीते, पार्लियामेंट तक भी पहुंचे। लेकिन अब एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें लगता है कि पॉलिटिकल मनूवरिंग उनसे नहीं हो रही, या हो नहीं रही, या फिर जो एक वापस आ रही है पॉलिटिकल लीडरशिप वन बाय वन, वो बहुत शदीद क्रिटिसाइज कर रही है कि वकला से कुछ हैंडल नहीं हो रहा। दैट इज़ नंबर वन। और कुछ चीज़ें तो अपेरेंटली नज़र भी आ रही हैं कि बहुत ज़्यादा आपस का जो लड़ाई झगड़ा है लोगों का वो बढ़ता जा रहा है। शेर अफजल मरवत वाला एपिसोड हमारे सामने है, फिर शुएब शाहीन वाला। तो ये ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है इस वक्त कि आपने पार्टी को इंटैक्ट रखना है व्हाइल देयर इज सो मच प्रॉब्लम्स अदरवाइज? देखिए, प्रॉब्लम तो है और अगर इसको डिनाई किया जाए तो मेरे ख्याल में जो डिनाई करता है वो सिर्फ अपनी क्रेडिबिलिटी खराब कर रहा है। लेकिन मेरे ख्याल में दो तीन बातें जो है वो कहने की है। पहले तो ऑन अ लाइटर नोट, अगर इनफाइटिंग ना होती तो फिर शायद ये पीटीआई ना होता। ये शायद पीटीआई की जमहूरी होने की एक साइड इफेक्ट है। ट्रू। कि यहाँ पे हर कोई अपनी आवाज उठाता है। लेकिन ऑन अ मोर सीरियस नोट, मेरे ख्याल में एक तो ये नेचुरल भी है ऐसे हालात में। नेचुरल इसलिए है कि इमरान खान जेल में, इमरान खान तक डिलिबरेटली हुकूमत ने, इदारों ने जो रसाई है, जो पहुंच है, जो रीच है, वो उन्होंने रिस्ट्रिक्ट की भी। किसी को मिलने देते हैं, किसी को मिलने नहीं देते, उस पे लोगों के शक शकूक भी जो है वो उभरते हैं। अब मिसाल के तौर पे मैं पिछले 3 हफ्ते गया अडियाला जेल और उसमें मैं 4:30-5 बजे वहां पे वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लेता हूँ कि देखे नहीं मिलने दिया। पिछली बार इट्स इंटरेस्टिंग कि वो जो वायलेशन ऑफ द लॉ कितनी ब्लेटेंट है
کہ جس دن چیف منسٹر صاحب کی تقریباً گھنٹے 2 کی ملاقات ہوئی 6-7 لوگ تھے وہاں پہ جو جیل مینول کے پروسیس کے تحت وہاں کھڑے تھے، ان میں سے میں بھی تھا، نہیں ملنے دیا گیا. تو یہ جو ریسٹرکٹڈ ایکسیس ہے، اس میں میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ وکیلوں کا قصور ہے. میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ جو ریسٹرکٹڈ ایکسیس ہے اس کا ایک سائیڈ افیکٹ یہ ضرور ہے کہ پارٹی میں ان فائٹنگ ہو رہی ہے، کیونکہ ہر کوئی جو ہے وہ ایک ڈیسیجن میکر کو دیکھ رہا ہے جو ہے عمران خان. لیکن ایک بات میں اس میں مزے کی اور بھی بتاؤں، ہم سے زیادہ نقصان اس کا ریاست کو ہے. کیوں؟ کیونکہ جب تک پی ٹی آئی کا یہ حال رہے گا کہ ہماری ان فائٹنگ ان فوکس رہے گی، تب تک یہ مسئلہ بھی حل نہیں ہوگا، اور جب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا تب تک جو ہے وہ پاکستان سٹیبلائز نہیں ہو سکتا. لیکن ان شاید یہ سمجھ میں نہیں آتا. رائٹ، اگر اس کو اسٹریٹجی کا حصہ سمجھا جائے کہ ایکسیس ریسٹرکٹڈ ہے، کبھی آپ لوگ چاہتے بھی ہیں تو ملنے نہیں دیا جاتا، کبھی مل لیتے ہیں تو اور اتنی زیادہ چیزیں بیچ میں ہکپس ہوتی ہیں جن کی وجہ سے آپ لوگ کھل کے بات نہیں کر پاتے. ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ تو بڑا آسان ہونا چاہیے تھا، بیکاز ہر کوئی باہر آ کے یہی کہتا ہے کہ بانی پی ٹی آئی جو کہیں گے بس وہی لاسٹ ڈیسیجن ہوگا. تو جب اتنے لوگ مل رہے ہیں تو چینل آف کمیونیکیشن تھوڑا سا آسان کیا جا سکتا ہے کہ وہ جس سے ملیں اس سے کسی کے دوسرے کے لیے پیغام دے دیں. کیا یہ اندرونی لڑائیاں ہیں کہ پیغامات بھی صحیح انٹرپریٹ نہیں ہوتے؟ جو باہر آتا ہے وہ پریس کانفرنس کرنا چاہتا ہے، جو آتا ہے وہ باہر پریس ٹاک کر کے بڑی بڑی باتیں کر دیتا ہے، جو آلموسٹ وہی باتیں ہوتی ہیں جو بانی پی ٹی آئی کرتے آئے ہیں. لفظوں کا بھی کوئی چینج نہیں ہے، کنٹینٹ کا بھی کوئی چینج نہیں ہے. تو یہ ڈیمیج نہیں کر رہا پارٹی کو؟ ڈیمیج تو کر رہا ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. میرے خیال میں اگر یہ نہ ہوتا تو ابھی تک یہ کرائسس ختم ہوا ہوتا. لیکن ابھی تک پاکستان اس پولیٹیکل، اکنامک، کانسٹیٹیوشنل دلدل سے بھی نکل چکا ہوتا، اور جو اصلی مسئلہ ہے سیکیورٹی کا یا پاکستان کی انٹرنیشنل پوزیشننگ کا، اس پہ کام کیا جا سکتا تھا. ٹھیک ہے، مسئلہ تو ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اور دیکھیں یہ ہیومن نیچر، اے جاتا ہے تو اے اپنی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے، بی جاتا ہے تو بی اپنی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے، جی جاتا ہے تو جی اپنی بات منوانے کی کوشش کرتا ہے. مزے کی بات ہے کہ پھر وہی بندہ نکل کے جو ہے وہ اوروں کو نصیحت کرے گا کہ جی دیکھیں اور لوگ جو ہیں وہ کیوں اپنی بات خان سے منوا رہے ہیں. ہر جو لیڈر ہے پارٹی میں، they will need to rise above all this. ان سب پیٹی لڑائیوں سے بڑھنا پڑے گا. دیکھیں چاہے ہم ہیں جن کو سیٹیں ہروائی گئی ہیں، چاہے وہ لوگ ہیں جو ایگزائل میں ہیں، چاہے وہ لوگ ہیں جو جیل میں ہیں، یا چاہے وہ لوگ ہیں جو حکومت یا پارلیمنٹ میں ہیں لیکن ان کو پارلیمنٹیرین یا حکومت کا اختیار نہیں ہے. کیونکہ مثال کے طور پہ جو پارلیمنٹ میں ہے، پارلیمنٹ میں بھی لوگ گھس جاتے ہیں، 11 لوگوں کو غائب کر دیتے ہیں، اور انفارچونیٹلی وہ 11 لوگ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ان کو کس نے غائب کیا تھا، اور اسپیکر آف دی نیشنل اسمبلی بھی اس کا کچھ نہیں کر سکتے. اور اس طرح پروڈکشن آرڈرز نہیں جاری کروا پا رہے وہ تو سوری پروڈکشن آرڈرز نہیں وہ تو جاری کروا پا رہے. پروڈکشن آرڈرز نہیں ہو سکتے. ہماری حکومت اپنی چیف سیکرٹری کو نہیں چینج کر سکتی. ہماری حکومت میں پی ٹی ایم کے جلسے پر جو ہے وہ پولیس فائرنگ کرتی ہے چونکہ ان کو وفاقی حکومت سے آرڈرز ہوتے ہیں، اور ہماری اپنی پارٹی کا خوشی کی بات ہے کہ اس کے اگینسٹ ری ایکشن آتا ہے. لیکن یہی آپ کو دکھاتا ہے کہ پاکستان میں سچویشن کیا ہے. اور ایز اے پارٹی یہ میں سب کو کہوں گا کہ جب تک ہم ان فائٹنگ سے نہیں نکلیں گے تب تک یہ جو جنگ ہے، یہ جو ایک پرنسپلز کی جنگ ہے، یہ ایک سٹیل میٹ پہ ہو. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں جو آپ کی کاز ہے سب سے بڑا تو اس کو ڈیمیج کر رہی ہے نا یہ چیز. بٹ اس میں ایک اور پرابلم یہ ہے کہ جب آپ کا مین ڈیسیجن میکر اس وقت ایکسس میں نہیں ہے تو اس وقت جب ان کی بہنیں آ کے سامنے کھڑی ہوتی ہیں، وہ ایک بات کرتی ہیں، وہ صاف کہہ دیتی ہیں کہ یہ لوگ کمپرومائزڈ ہیں، یہ چاہتے ہی نہیں ہے بانی پی ٹی آئی باہر آئیں، یہ خود پرکس اینڈ پریولیجز انجوائے کر رہے ہیں. پھر ان کی اہلیہ آتی ہیں، وہ ایک ڈیفرنٹ سٹانس لیتی ہیں. تو یہ ایک ہائرارکل کنفرنٹیشن ہے جو سامنے آتی ہے کہ ایک طرف ان کی بہنیں آ گئیں، ایک طرف ان کی اہلیہ آ گئی، پھر آپ کی کور کمیٹی آ گئی، اینڈ پھر یو گو آن. وہ تو پھر لوگوں کی کوئی کمی نہیں ہے. تو کیا اس بات کو کسی نے کنوے کیا ہے بانی پی ٹی آئی کو کہ اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا؟ ادروائز تو یہ تو ڈیوائڈ اینڈ رول میں کامیاب ہو رہے ہیں پھر جس نے ہونا ہے.
عمران خان سے زیادہ بڑا پولیٹیشین پاکستان میں ہے نہیں. اب دیکھیں ہر قسم کی ریسٹرکشن کے باوجود آپ کا پروگرام، ہر چینل کا پروگرام، پرو عمران خان یوٹیوب چینلز یا اینٹی عمران خان یوٹیوب چینلز، ٹاپک ایک ہی ہے پورے پاکستان میں، اڈیالہ جے. ٹھیک ہے، تو اگر عمران خان جیتنے کا ثبوت چاہیے، اس سے بہتر ثبوت جو ہے وہ نہیں مل سکتا. خط لکھا یا نہ لکھا یہ بھی ڈبیٹ ہے عمران خان کی، خط کا جواب دیا یا نہ دیا یہ بھی ڈبیٹ ہے عمران خان کی. اب دیکھیں فیملی کا جہاں تک تعلق ہے، میرے خیال میں جن لوگوں کو اس ساری چیز سے ہمیں جو ہے وہ اوپر رکھنا چاہیے، that's the family, because ان کے جو جذبات ہیں، ان کے جو ایموشنز ہیں، ایک طرف ان کی بہنیں، ایک طرف ان کی اہلیہ، آئی تھنک ان کی ایموشن یا ان کے خیال میں جب وہ باقی لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ کوئی پوزیشنز میں ہے، سم آف اس ایٹ لیسٹ اپنے گھروں میں ہیں، کچھ لوگ جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں ہیں، ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں ان کا سوال اٹھانا سیکنڈ جائز تھاٹس ہے. تو آتی ہیں پھر، ڈیفینیٹلی ہیومن نیچر ہے. It's how we respond. میں آپ کو اپنی مثال دے دوں، مجھے الیکشن ہرایا گیا یا نہیں ہرایا گیا، میرے خیال میں پوری دنیا کو پتا ہے. ٹھیک ہے، میرے جو ہے وہ اپنے پارٹی میں کچھ لوگوں کے ساتھ ایشوز ہیں یا نہیں ہیں، پوری دنیا کو پتا ہے. آئی میک لائٹ اوے. کیوں؟ کیونکہ عمران خان کا مشن ہے. ٹھیک ہے، آج نہیں تو کل ایک اپرچونٹی مل جائے گی کچھ کرنے کی، کل نہیں تو پرسوں. میرا آنیسٹلی جو ہے اگر آپ دیکھ لیں سارے ٹائم میں، آئی تھنک کہ مجھے فرسٹریشن صرف ایک چیز کی ہوتی ہے کہ اتنی قوت ہے ہمارے پاس، اتنی طاقت ہے، اتنا پوٹینشل ہے اور اتنا ٹیلنٹ بھی ہے. ہمارے پاس بہترین پولیٹیشنز ہیں، ہمارے پاس بہترین لائرز ہیں، ہمارے پاس ٹیکنوکریٹس ہیں. کسی طریقے سے 2 + 2 = 4 نہیں ہو رہا. بٹ اگر فلپ سائڈ پہ دیکھوں، میں پبلک کو یہ ضرور کہوں گا، میرے خیال میں اس بات پہ شک نہیں کرنا چاہیے کہ عمران خان کو لائلٹی تقریباً سب کی ہے. آئی تھنک ہمیں جو ہے یہ جو انسانی فطرت ہے ایک دوسرے پہ شک کرنے کی، یہ بھی کرتے رہیں، لیکن ایک کامن کاز پہ آئیں. اور اس میں آئی تھنک 3-4 لوگ ہیں لیڈرشپ میں، آئی تھنک اگر وہ تھوڑا سا جو ہے وہ کلیکٹیولی دیکھیں کہ انہوں نے کیا کرنا نا. اور لیڈرشپ کا مطلب میرا وہ ہے جو پوزیشن ہولڈرز ہیں، لیڈرز آف دی اچھا اپوزیشن. تیمور صاحب، اس پہ میرا ایک اپنا پرسنل انالیسس ہے، یو میں ڈس ایگری ود دیٹ. یہ شاید پی ٹی آئی کے ساتھ پہلی دفعہ ہو رہا ہے، باقی جماعتوں کے ساتھ یہ سب کچھ کئی دفعہ ہوا. اور جو انہوں نے ہمیشہ اسٹریٹجی لی ہے، چاہے وہ ایگزائل میں گئے ہیں، چاہے انہوں نے ایک اسٹریٹجی کے تحت تھوڑا سا لو پوسچرنگ کو پریفر کیا ہے، لیکن ان میں کبھی لوگ امڈ کے باہر نہیں آئے اور انہوں نے یہ کہنے کی کوشش نہیں کی کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. کسی پارٹی نے اپنے بہت قریبی لوگوں کو جو مشکل وقت میں ساتھ کھڑے ہوں پبلکلی ہیوملیٹ نہیں کیا. لیکن آپ لوگوں کی پارٹی ایک تو شور مچاتی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے وچ از ٹرو، اور کہتی ہے پہلی دفعہ ہو رہا ہے. دا تھنگ از کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں. اینڈ نمبر 2، اس طرح کسی بھی وجہ سے کسی بھی ورکر کو باہر نکال دینا پارٹی سے، یہ بھی بڑی انہونی باتیں ہیں. تو دیر آر پرابلمز ایز ویل. آپ کو نہیں لگتا کہ انہیں بھی ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے؟ میں تو شروع سے کہہ رہا ہوں کہ پرابلمز ہیں، لیکن یہ اس جنگ کے نتیجے کو بدلیں گے نہیں. اب جہاں تک آپ کی وہاں تک پہنچنے میں مشکلات شاید سفر آپ کا لمبا کر دیں، مشکلات کا اضافہ کر دیں. obviously راستہ زیادہ لمبا کرتے ہیں. دیکھیں میں ایئرپورٹ پہ جاتا ہوں، سرکاری سٹاف ایک ایک کر کے روکتا ہے، جھگڑا صاحب خان صاحب کو کب نکال رہے ہیں. آپ جو ہے باہر جو ہے وہ ایکسرسائز کے لیے جائیں، لوگ روکتے ہیں، جھگڑا صاحب خان صاحب کو کب نکال رہے ہیں. آپ جو ہے وہ کہیں مارکیٹ میں جائیں، لوگ کہتے ہیں جھگڑا صاحب خان صاحب کو کب نکال رہے ہیں. ٹھیک ہے، he is a popular leader. I'm not exaggerating. باہر بھی جائیں. میں جی کام کے لیے، کہ ابھی ایک موقع ہے، میں گیا تھا یورپ. وہاں پہ ایک ٹیکسی ڈرائیور تھا، وہ افغان تھا. اس نے کہا کہ جی ہم سب افغان کو پاکستان سے بہت گلے ہیں، لیکن عمران خان ایک ایسے مسلمان لیڈر ہے جس میں پوری مسلم دنیا جو ہے وہ ایک جیسی ہے. یہ کام جو ہے وہ دبئی میں ہوا، یہ کام جو ہے وہ لندن میں ہوا. لوگوں کی آنکھیں چمکنے لگتی. وہ تیمور جھگڑا کے لیے تو نہیں چمکتی،
वो इमरान खान के लिए चमक रही है ना। शायद जो यहाँ पे लोग हैं वो ये समझने लग गए हैं कि उनके लिए चमकने लग गई हैं। वैसे देखें, चमक दमक का असर तो होता है, आखिर पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं। जो उनको प्रोफाइल आज मिला है, अगर ये सारा सिनेरियो ना होता तो बहुत सारे लोग पार्लियामेंट में ना होते। इसको भी एक्सेप्ट करना चाहिए। तो मेरा ख्याल है दिस इज़ अ लिटिल टाइम फॉर इंट्रोस्पेक्शन, और थोड़ा सा अगर वो बैठ के रीप्रोफाइलिंग कर सकते हैं अडयाला जेल में कि जुनेद अकबर को लगा दें, इधर आलिया हमजा को लेके आए, इसका मतलब ही इज कॉन्स्टेंटली स्ट्रेटेजाइजिंग थिंग्स। तो इस मसले को भी एड्रेस कर रहे हैं, वो भी कर रहे। मैं सिंपली ये कहूंगा कि जो उम्मीद की बात है वो यही है कि अगर आप आज भी इमरान खान को देखें, मुझे मिलने नहीं दिया गया 3-4 महीने, लेकिन हर हफ्ते कोई फीडबैक लेके आता है। तो आप आज भी वहां पे आए तो आपको लोग जो है वो कहेंगे कि ही इज फिट, ही इज फाइटिंग। उसका जज्बा जो है, वो जो जज है, वो जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, उनसे ज्यादा पॉजिटिव। ठीक है, इसके बावजूद के उनके पीछे जो है वो क्या होता है, तो ये जंगें जो है वो हारी नहीं जाती। और याद रखें कि जिसके पास कुर्सी होती है ना, मिसाल के तौर पे प्राइम मिनिस्टर, उस कुर्सी की ताकत तब तक ही होती है जब तक वो कुर्सी में होता है। लेकिन जिसके पास पब्लिक का मैंडेट होता है, वो किसी कुर्सी पे जो है वो फिर डिपेंड नहीं करता फॉर हिज और हर पावर। ये आपको इमरान खान की तारीख भी बताती है, ये आपको पीपल्स पार्टी की तारीख भी बताती है भुट्टो साहब के मर्डर के बाद। ये आपको दुनिया में हर डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तारीख बताती है। बहुत शुक्रिया तैमूर सलीम झगड़ा साहब, आपने बहुत पेशेंस के साथ मेरे सवालात का जवाब दिया। द प्रॉब्लम इज़ कि यस, अगर वो मकबूल हैं, बानी पीटीआई की मैं बात कर रही हूँ, वो मकबूल हैं, न्यूज़ साइकिल का हिस्सा है, ये सब बिल्कुल ठीक बात है। लेकिन जो भी उनका एजेंडा है या जिस जगह पे भी वो पहुँचना चाहते हैं, जिसको पीटीआई अपनी कॉज या अपनी जंग समझती है, वहाँ पहुँचने के लिए पहले अपने हाउस को इन ऑर्डर रखना बहुत ज़रूरी है। वरना बार बार फैसल बाडा के रेफरेंसेस याद आते हैं, बिकॉज एग्जैक्टली वही कुछ हो रहा है। ये ज़रूर है कि इस तरह के डेस्परेट टाइम्स में इन फाइटिंग्स होती हैं, आपस में लड़ाइयाँ होती हैं, लेकिन हमने ये विटनेस किया है, हिस्ट्री ये बताती है कि बाकी की दो जमातें, पीपल्स पार्टी और नून लीग, उनके ऊपर जब भी टफ टाइम आया उधर इस तरह की सूरत हाल नहीं थी। फॉर गुड और फॉर बैड देखते हैं पीटीआई इसको कैसे हैंडल करती है। हम शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाएंगे और जब वापस आएंगे तो डिस्कस करेंगे नरेंद्र मोदी ओवल ऑफिस में क्या डिस्कस करके आए हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द शो वंस अगेन। और अब कुछ बात करते हैं मोदीज विजिट टू यूएस। कोल्ड वॉर के बाद यूएस के लिए अगर कोई सबसे बड़ी थ्रेट सामने आई है तो वो है चाइना एज एन इकोनॉमिक जायंट। और वॉशिंगटन चाइना के इस राइज के बाद साउथ एशिया को स्पेसिफिकली मुस्तकिल चाइना के लेंस से ही देख रहा है। इस पर्सपेक्टिव से एशिया में भारत को वो अपना सबसे इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजिक एलाय भी समझता है, और चाहे रिपब्लिकन्स हों या डेमोक्रेट्स, ये स्पेशल स्टेटस इंडिया को रीजन में एक मसल फ्लेक्सिंग की इजाज़त देता है। इससे सबसे बड़ा खतरा ये है कि चाइना को काउंटर करते करते यूएस हमारे रीजनल हालात, जो पहले ही बहुत नॉर्मल नहीं हैं, उसमें बैलेंस ऑफ पावर को डिस्टर्ब कर रहा है। नेतन्याहू वो पहले स्टेट गेस्ट थे जो डोनाल्ड ट्रंप से मिले, और उसके बाद दूसरे हैं नरेंद्र मोदी। उन्होंने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की। वाइट हाउस में कदम रखने वाले ये दूसरी अहम शख्सियत हैं। इस पे मैं इसलिए ज़ोर दे रही हूँ कि याद रहे कि ये वही मोदी हैं जिनके ज़ेरे असर ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, यूएस और यूके जैसे मुल्कों की पार्लियामेंट्स एंडोर्स कर चुकी हैं कि भारत दुनिया में टेररिज्म को फ़रोग़ दे रहा है। जुमेरात को होने वाली इस मुलाकात के बाद ट्रंप और मोदी ने एग्री किया कि दोनों कंट्रीज़ के ताल्लुकात को हम मज़ीद आगे लेके जाएंगे। और डोनाल्ड ट्रंप का इस मौके पे कहना था कि वो भारत को अमेरिकन पेट्रोल, गैस और एटॉमिक रिएक्टर के साथ साथ अरबों डॉलर की मिलिट्री टेक्नोलॉजी भी फ़रोख्त करेंगे, और F-35 लड़ाका तैयारों की फराहमी की राह भी हमवार करेंगे। ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है कि अपने पहले ही सेकंड टर्म में, एक पहले महीने में ही आते ही एक तो मोदी को अमेरिका आने की दावत देना, और उसके बाद जॉइंट स्टेटमेंट में पाकिस्तान को मुखातिब करना। उनका कहना था कि पाकिस्तान ये यकीनी बनाए कि पाकिस्तान की सरजमीन सरहद पार क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के लिए इस्तेमाल ना हो। याद रहे ये वो इल्ज़ाम है जो इंडिया कब से पाकिस्तान पे लगाता आया है। और साथ में उस स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि मुंबई अटैक्स और पठानकोट के हमलों में जो लोग मुलव्वस हैं उनको जल्दी इंसाफ के कटहरे में लाए जाएं।
डिस्कस करते हैं इस इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट के बाद साउथ एशिया की तरफ पॉलिसी क्या होगी डोनाल्ड ट्रंप की, एंड स्पेसिफिकली पाकिस्तान की रेडीनेस क्या होनी चाहिए व्हेन इट कम्स टू आवर फॉरेन पॉलिसी। हमारे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर सरदार मसूद खान। एम्बेसडर मसूद, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन जब से आई है बहुत ही ज़्यादा रिपल्स क्रिएट कर रही है वर्ल्ड ऑर्डर में, और मोदी के साथ मुलाकात में पाकिस्तान को टारगेट करना और ये कहना कि मुंबई अटैक्स में जो लोग मुलव्वस हैं उनको आप इंसाफ तक लेके आएँ, ये एक बड़ा डायरेक्ट अटैक है। और डिप्लोमेटिक नॉर्म्स में इतनी डायरेक्ट स्टेटमेंट्स आमतौर पे नहीं हैं, हमने प्रेसिडेंट्स नहीं देखी है। आपके ख्याल में व्हाट डज दिस सिग्निफाई? देखिए, सबसे पहले जो है पूरे अमेरिका में एक भूचाल आया हुआ है सदर ट्रंप के आने के बाद, और उसके बाद उनके हमसाए भी परेशान हैं। उसमें कनाडा शामिल है, मेक्सिको, पनामा, यूरोप जो है उसमें एक इर्तियाश पाया जाता है, तशवीश पाई जाती है। नेटो खुद जो है वो एक किस्म का, वो नेटो के जो बाकी अरकान हैं उन्हें ये नहीं पता कि उनकी क्या समत होगी। तो नरेंद्र मोदी की जो विजिट हुई है वहाँ, उसमें पाकिस्तान को निशाना बनाया गया है, जो काबिल मजम्मत है और दूसरे बैनुल-अक़वामी उसूलों के खिलाफ है कि जब भी आप दो ममालिक आपस में मिल रहे हों तो एक तीसरे मुल्क की बात नहीं करते हैं। तीसरे मुल्क से जो भी बात करनी हो वो उस मुल्क से बराह रास्त की जाती है। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान ने हमसे कुछ कहना है तो हमसे कहे, और अमेरिका ने कुछ कहना है तो हमसे कहे सिफारती ज़राए से। तो ये एक जो है एक नॉर्म, उसकी खिलाफ वर्जी की गई है, और हमारे ख्याल में ये जो ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन ख़ुद हिंदुस्तान के और अमेरिका के ताल्लुकात का भी वो लेवल नहीं है या वो मफाहमत नहीं है जो ट्रंप के पहले दौर में थी। वहाँ भी जो है ऐसे चीज़ें हैं जिनमें दोनों ममालिक जो है उनमें इत्तफ़ाक़ राय या दोनों ममालिक की क़यादत में इत्तफ़ाक़ राय नहीं पाया जाता। ऑलराइट, एक इम्प्रेशन ये आ रहा है जो भी अभी तक ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन में लोग लगाए गए हैं, उनकी काबीना का हिस्सा हैं, डिफरेंट ऑफिसेज में अपॉइंट किए गए हैं, कि इंडियन इन्फ्लुएंस बढ़ा है। फॉर एग्जांपल साउथ एशिया ब्यूरो स्टेट डिपार्टमेंट में, उसमें एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं पॉल कपूर, जिनको लाया जा रहा है, और अगर वो डायरेक्टली एडवाइस करते हैं ऑन साउथ एशिया तो बड़ा इम्पैक्ट होता है एडवाइस का। तो उसको आप कैसे देख रहे हैं? वो एक सोची समझी पोस्चरिंग है, और क्या वो डिटर्मिन करती है कि बहुत ज़्यादा टिल्ट होगा यूएस का टुवर्ड्स इंडिया? जो हिंदुस्तान की तरफ जिसे आप टिल्ट कह रही हैं, अमेरिका का तकरीबन 2 दहाइयों पे मुहित है। ये कोई नई चीज़ नहीं है, बल्कि ये सिलसिला सन 1995 में शुरू हुआ था, और हर आने वाले साल में और हर आने वाली इंतज़ामिया के साथ हिंदुस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात आपस में गहरे हुए हैं। पहली ट्रंप इंतज़ामिया में भी गहरी थे, और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के दौरान भी। और इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी, उसका वाहिद मकसद ये है कि चीन को घेराव किया जाए, चीन का घेराव किया जाए, और उसके इर्द गिर्द जो है एक किस्म का स्ट्रेटेजिक कॉर्डन मजबूत किया जाए, ताकि उसकी उभरती हुई ताकत को किसी तरीके से कम किया जा सके। और उसके लिए चुना गया है हिंदुस्तान को। तो उस तनाज़ुर में देखें तो साउथ एशिया, पूरा ईस्ट एशिया, और जिसे हम जो है जिसे हम जो है ईस्ट एशिया कहते हैं, वो इंडो पैसिफिक कहते हैं। हम उसे इंडो पैसिफिक की बजाय एशिया पैसिफिक कहते हैं। तो इसमें अमेरिका का टिल्ट बाहर सूरत रहेगा भारत की तरफ, लेकिन ये कि वो जनूबी एशिया में सिर्फ़ और सिर्फ हिंदुस्तान के साथ अपने ताल्लुकात कायम करें और पाकिस्तान की तरफ ना देखें, और दूसरे जो ममालिक हैं साउथ एशिया के, जनूबी एशिया के, उनके ऊपर तवज्जो ना दें। तो ये अमेरिका की बहुत ही कमज़ोर ख़ारजा पॉलिसी होगी। बट डू यू थिंक कि इस चीज़ का वहाँ पे किसी लेवल पे लोगों को अदराक है? उसकी वजह ये है कि जिस तेज़ी से ट्रंप इंतज़ामिया एआई और टेक की तरफ बढ़ रही है, कि वो सारी वॉरफेयर को ही एआई की तरफ लेके जा रही है। और अभी इलॉन मस्क के साथ गो कि अभी कोई डील ब्रेक नहीं हुई है, लेकिन फाइटर जेट्स तो वो ले ही रहे हैं ऑलरेडी। $multi-billion यूएस डिफेंस डील उन्होंने साइन की है। इससे बैलेंस ऑफ पावर डायरेक्टली इम्पैक्ट होता है। तो क्या जस्ट टू काउंटर चाइना यूएस वुड डू एनीथिंग फॉर इट? दैट इज़ नंबर 1, एंड दैट इज़ नंबर 2 इज़ कि वहाँ कोई एडवाइस नहीं कर रहा कि ओवरऑल जो एक ग्लोबल गवर्नेंस का सिस्टम होता है वो पहले ही बहुत डैमेज हो चुका है, तो मज़ीद इस तरह की पोस्चरिंग उसको मज़ीद ख़राब ही करेगी। 2 चीज़ें ज़हन में रखनी चाहिए। एक तो दूसरी जंग अज़ीम के बाद
امریکہ کی قیادت میں جو نیا نظام بنا تھا، نیا عالمی نظام بنا تھا، خود اس پہ صدر ٹرمپ اور ان کے رفقا بہت کاری ضرب لگا رہے ہیں، کیونکہ وہاں یہی تھا نا کہ جو جیسے یہودیوں کے ساتھ ظلم ہوا تھا جرمنی میں، ویسا دوبارہ نہیں ہونا چاہیے، اور اس قسم کی نسل کشی نہیں ہونی چاہیے، قتل عام نہیں ہونا چاہیے، میسکر یا جو بھی جسے ہم جینوسائیڈ کہتے ہیں۔ تو غزہ میں دیکھا، اب اس کی سرپرستی کی جا رہی ہے، اور دوسرے یہ تھا کہ جو ممالک ہیں ان کی ساورنٹی اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو اہم ستون سمجھا جائے اس نئے عالمی نظام کا، اور بین الاقوامی قانون کے مطابق تعلقات ہوں، ریاستوں میں تصادم کی بجائے امن کے لیے راہیں ہموار کی جائے۔ تو ابھی یہ ہے کہ میں اس لیے پورا تناظر دے رہا ہوں کہ ابھی جو انہوں نے اقدامات کیے، انہوں نے سب سے پہلا حملہ جو ہے اپنے دوستوں کے اوپر اور حلیفوں کے اوپر کیا ہے، اور پھر جو ہے چین کے ساتھ انہوں نے نسبتاً نرم رویہ برقرار رکھا ہے، لیکن وہ بھارت کو استعمال کرنا چاہتے ہیں چین کے خلاف، لیکن یہ ان کی خام خیالی ہے کہ بھارت ان کے لیے کوئی اس قسم کے فرائض سر انجام دے سکے گا۔ دوسری چیز جو میں آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کے حوالے سے ہمیں ابھی معلوم نہیں کہ امریکہ کے پاکستان کے بارے میں کیا خد و خال ہے، لہٰذا ہمیں ان کی پالیسی کے کیا خد و خال ہے، لہٰذا ہمیں ذرا محتاط ہونا چاہیے۔ اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں بھی ہم نے بہت کوشش کی، لیکن اسے ایک سطح سے اوپر نہیں لے جا سکے، کیونکہ وہاں جو ہے پاکستان مخالف عناصر کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو یہ نہیں دیکھنا چاہتے کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اعلیٰ تر سطح پہ جائیں۔ تو اس لیے یہ ہے کہ لیکن پاکستان ایک ساورن اسٹیٹ ہے، اسے اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے، اسے اس کے چین کے ساتھ بڑے گہرے تعلقات ہیں۔ تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ میں پاکستان کی جو اہمیت ہوگی وہ بھی چین کی وجہ سے ہوگی، لیکن بھارت جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ وہ کسی صورت میں چین کے خلاف کوئی جنگ نہیں لڑے گا۔ یہ جو اسلحہ بارود وہ اکٹھا کر رہا ہے، اس میں یہ نوشتہ دیوار ہے کہ وہ پاکستان کے خلاف استعمال کرے گا۔ اس سلسلے میں شواہد موجود ہیں۔ رائٹ، ابھی جو سچویشن کریٹ ہوئی ہے جس میں یو این کی رپورٹس آتی ہیں، ہم اسے بڑی اہمیت دیتے ہیں۔ اب یو این بھی انڈورس کر رہا ہے کہ افغانستان میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں افغان طالبان جو ہیں وہ سپورٹ کر رہے ہیں ٹی ٹی پی کو، سم تھنگ دیٹ وی ہیو بین سیئنگ سنس لاسٹ 2 years۔ اب جو گلوبل آرڈر ہے اس میں تو یو این کی بھی کوئی وقت نہیں رہ گئی۔ تو اس طرح کی رپورٹس ہمیں ایک انڈورسمنٹ تو دیتی ہیں، لیکن دنیا سپورٹ کے لیے کس طرف دیکھے؟ کون سا ایسا گلوبل لیڈرشپ کا پلیٹ فارم بچا ہے جہاں جا کے آپ اس طرح کی بات کر سکیں جو آپ بھی کر رہے ہیں؟ فار انسٹنس کہ سب کو معلوم ہے کہ یہ جو ڈیفنس پروکیورمنٹ ہے دس از ڈائریکٹڈ ٹورڈز پاکستان۔ جی دیکھیے، 2001 میں جب دہشت گردی کے خلاف جنگ کا آغاز ہوا تھا تو امریکی قائدین اور اس وقت جو انتظامیہ یا کانگریس کے لوگ تھے کہ وہ ہم افغانستان کو پاکستان کو تنہا چھوڑ کے کبھی نہیں جائیں گے، کیونکہ یہ ایک بہت سنگین غلطی ہے۔ لیکن اب دوبارہ اسی غلطی کا ارتکاب ہو رہا ہے کہ جب وہ یہاں 2021 میں نکلے ہیں تو وہ مکمل طور پر پاکستان کے ساتھ تعلقات کم کرنا چاہتے ہیں، اور انہوں نے افغانستان کے ساتھ تو منقطع کیے ہوئے ہیں۔ لیکن دہشت گردی بہر صورت یہاں ایک بہت بڑی تھریٹ ہے اور ہم اس کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ تو دہشت گردی ان کے لیے ترجیح، دہشت گردی کے خلاف ان کے لیے کوئی ترجیح نہیں رہ گئی۔ تو اس وقت جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی قوانین جن کا آپ حوالہ دے رہے ہیں یا جن کی علامت یا جن کا محافظ اقوام متحدہ ہے، وہ خود بحران کا شکار ہے، اور اس میں ابھی جو پہلے انہوں نے اعلانات کیے ہیں صدر ٹرمپ میں، اس میں وہ WHO سے نکل گئے ہیں، اور اس کے بعد کئی اور تنظیموں سے نکلیں گے۔ جو کلائمیٹ چینج کی سمٹ تھی یا جو اس کے فیصلے کاپ کی جو سیریز تھی اس میں جو تھے وہ امریکہ اس سے نکل رہا ہے۔ تو اس کے جو اقوام متحدہ ویسے بھی ایک اب امن اور سلامتی کے حوالے سے، بین الاقوامی قوانین کے حوالے سے ایک علامتی تنظیم بن کے رہ گئی ہے۔ اس کو جو ہے سلامتی کونسل کے اندر اس کی فیصلہ سازی مؤثر نہیں ہے۔ وہ جو مستقل ارکان ہیں وہ خود فیصلہ کرتے ہیں، وہ چین ہو، امریکہ ہو یا روس ہو، ایک دوسرے کے ساتھ مل کے فیصلہ کرتے ہیں، یا فیصلے نہیں ہو پاتے اس وقت ویٹو کر دیتے ہیں۔ اقوام متحدہ کو تو بس یہ دیا ہوا ہے کہ ہیومینیٹیرین اسسٹنس کے لیے، سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے لیے،
क्लाइमेट की चैलेंजेस जो है इनके लिए उसे जो है उसका किरदार मौसर भी है और उसकी ये जिम्मेदारियां हैं। अमन और सलामती के हवाले से उसे मजरूह कर दिया गया है, उसे कमज़ोर कर दिया गया है। We'll take a short break here और वापस आके सरदार मसूद से गुफ्तगू को कंटिन्यू करते हैं. Stay with us. Welcome back to Zoom in once again. Ambassador Masood, पाकिस्तान के पास इस वक्त क्या choices हैं? हम तो already we are just muddling through और ग्लोबल ऑर्डर चेंज हो रहा है. हम कोई इतनी बड़ी पावर है नहीं, इकोनॉमिक चैलेंजेस भी हैं, इंटरनल चैलेंजेस भी हैं. व्हाट इज़ द बेस्ट दैट वी कैन डू? इस वक्त दुनिया जो है अंग्रेजी की ज़बान के मुताबिक एनर्की की तरफ बढ़ रही है. उर्दू में उसका तर्जुमा नाराजियत होगा. तो उसकी वजह यह है कि आपको इंटर वॉर पीरियड याद आ रहा है गुज़श्ता सदी का, जो पहली जंग अज़ीम और दूसरी जंग अज़ीम के दरमियान था. क्योंकि जो भी इनके मुआहदे थे वो टूट चुके थे. अभी पूरे का पूरा जो है कुर्रा अर्ज़ उस तरफ बढ़ रहा है. लिहाजा ये दौर जो है सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं, दुनिया भर के ममालिक के लिए और अक़वाम मुत्तहिदा के तमाम अरकान के लिए बहुत तशवीशनाक है. और उसमें मनसूबा बंदी किसी क़तइयत के साथ, किसी यकीन के साथ करना बड़ा मुश्किल है. जो आपने दूसरा सवाल पूछा पाकिस्तान से मुताल्लिक़, तो मैं ये कहूँगा कि ये सन 1947 में भी हमारी ज़िम्मेदारी थी, आज भी ज़िम्मेदारी है कि हम पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा करें. ये दुनिया बहुत बेरहम है और शफ़ाक है. इसमें ये हमारा जहन नहीं होना चाहिए, माइंडसेट नहीं होना चाहिए कि हमें कहीं से तहफ़्फ़ुज़ बाहर से आएगा. हमें अपने पाँव पे खड़ा होना है. और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की कौम से मायूस नहीं हूँ. अभी हमारी मईशत जो है उसने एक अच्छा मोड़ लिया है और खुदा करे कि ये जो है जो भी इस वक्त इशारे आए हैं वो मजबूत से मजबूत तर होते जाए. लेकिन उसके साथ साथ ये है कि पाकिस्तान के लोग लायक हुनरमंद बड़ी तादाद में अब लोग पढ़ा रहे हैं. और वो भी आपने थोड़ी देर पहले किसी और से में AI का जिक्र किया था, तो जदीद टेक्नोलॉजी सीख रहे हैं और बैनुल अक़वामी डिजिटल मंडियों के वो हिस्सेदार हैं या उसमें शिरकत कर रहे हैं. तो मेरा ख्याल है कि हमें जो है ह्यूमन कैपिटल में सरमायाकारी को तेज़तर करना चाहिए. पाकिस्तान के पास इसके वसाइल मौजूद हैं. कुछ दूसरे ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात होंगे और उनके साथ हमारी शराकत होगी, लेकिन बुनियादी तौर पर हमें अपनी क़ुव्वतों को बढ़ाना है और अपने ऊपर इन्हिसार करना है. राइट. ये जो हम सुनते रहे पिछले साल सारे पार्लियामेंट्स में, UK की बात कर रही हूँ मैं, ऑस्ट्रेलिया की, कनाडा की, कि दूसरे ममालिक की सरजमीन पे टेररिज्म कर रहा है इंडिया, सिख सेपरेटिस्ट मूवमेंट को सबोताज करने की कोशिश कर रहा है. और उन्होंने कहा कि जहाँ भी सिख मूवमेंट चल रही है हम उनको टेररिस्ट समझते हैं. जब इतना तजाद हो कि वो पाकिस्तान को तो मुंबई अटैक्स याद करा रहे हैं, तालिबान को सपोर्ट कर रहे हैं, जो कुछ हो रहा है उसमें सबको पता है इंडियन इन्फ्लुएंस भी शामिल है, और बाकी जो महज़ब दुनिया है सो कॉल्ड वो ख़ुद विटनेस कर चुकी है कि इंडिया किस तरह ऑपरेट कर रहा है दूसरे कंट्रीज़ में. उसके बाद जब ग्लोबल ऑर्डर ही वैसा नहीं है, जैसे अब हम अभी बात कर रहे थे कि UN भी अब वैसा फोरम नहीं रहा, तो ये जो ग्लोबल ऑर्डर में एक मोरालिटी की कमी है या एक ऐसे सेंटर स्टेज की कमी है जहाँ से आप कोई आलमी इंसाफ ले सकें, इस खला को कौन पूरा करेगा? आलमी निज़ाम में या ग्लोबल ऑर्डर जिसे आप कह रही हैं, उसमें कानूनियत की कमी है. यानी उसमें जो कानून की हुक्मरानी थी उसे नफ़ी किया जा रहा है, उससे मनहा किया जा रहा है. तो उस वजह से जो है एक आलमी बहरान उभर रहा है. आपको बड़े कसीफ और गहरे बादल नज़र आ रहे हैं उफ़क़ पे, सब देख रहे हैं. अब ये है कि जब इनकी सदर ट्रंप और नरेंद्र मोदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो वहाँ रेडिकल इस्लाम का जिक्र हुआ. रेडिकल इस्लाम तो हमारे खित्ते में आजकल नहीं पाया जा रहा. मैं समझता हूँ कि अगर आप उसे दहशतगर्दी से जोड़ना चाहते हैं, सिवाय ये कि जो तालिबान की सरगर्मियाँ हैं और उन्हें जो है ख़वारिज कहा जा रहा है आजकल, लेकिन दूसरे जो रेडिकल हिंदुइज्म है जिसकी क़यादत और सरपरस्ती BJP कर रही है और जिसका पूरे जो है उस जहन साजी या जो उसके लिए जो पूरी की पूरी मुहिमें तरतीब दी जाती हैं वो राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ कर रहा है, उसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए थी. यानी मतलब हिंदुस्तान के अंदर भी एक क़यामत बर्पा है. ना मुसलमान महफूज हैं, ना मसीही महफूज हैं, ना दूसरी जो अक़लियत सिख महफूज हैं. इसके जो
امریکہ کے پاس شواہد موجود ہیں، دفتر خارجہ نے ان کے دفتر خارجہ نے ایسی رپورٹیں مرتب کی ہوئی ہیں، ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز نے جو ہے اس قسم کے شواہد اکٹھے کیے ہوئے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دوہرا معیار ہے، ہمیں اسی دوہرے معیار میں اپنی جگہ بنانی ہوگی، کیونکہ غزہ نے یہ ثابت کر دیا کہ جو لوگ بے دست و پا ہیں، جن کی کوئی حفاظت نہیں کر سکتا، وہ بے رحمی سے کچلے جائیں گے، اور بین الاقوامی قانون، بین الاقوامی ادارے ان کی کسی بھی طریقے سے حفاظت نہیں کر سکیں۔ ٹیسٹنگ ٹائمز فار دا ورلڈ آئی سپوز. تھینک یو سو مچ سردار مسعود، آپ نے ٹائم نکالا. دا تھنگ از کہ غازہ وار کے سٹارٹ سے ایک چیز بڑی کلیئر ہو گئی ہے کہ گلوبل آرڈر ایک نئے آرڈر کی طرف جا رہا ہے، اور جو ایک شفٹ کا پیریڈ ہوتا ہے، ٹرانزیشن کا پیریڈ ہوتا ہے، وہ خود بڑا کیٹاسٹرافک ہوتا ہے. اور ہم وٹنس کر رہے ہیں کہ اس وقت جب اس انٹرنیشنل لاء کی کوئی اہمیت نہیں رہ گئی جس کی بیس پہ آئی سی سی فیصلے کرتی ہے، آئی سی جے فیصلے کرتی ہے، یو ایس خود ڈبلیو ہیلتھ آرگنائزیشن سے پل آؤٹ کر رہا ہے خود کو، لوگوں کے لیے بھیجی ہوئی ویکسینز کو روک رہا ہے، یو ایس ایڈ فار ایگزامپل ان کو روک رہا ہے. تو یہ ایک گلوبل آرڈر چینج ہو رہا ہے، اس میں سروائیو کرنا از اے چیلنج. اینڈ فار اے کنٹری لائک پاکستان، ہم پہلے ہی اکانومی کے فرنٹ پہ اور بہت سارے اور محاذوں پہ لڑ رہے ہیں اور اکیلے لڑ رہے ہیں، اور ہمیشہ جیو پولیٹیکل پوزیشن ہماری ایسی پوزیشن میں ہمیں رکھتی ہے کہ ہم کہیں نہ کہیں ریلیونٹ تو رہتے ہیں، لیکن ہم صحیح طرح ایز این اکانومی اینڈ ایز اے اسٹیٹ گرو نہیں کر پاتے. سو اگر موقع کا انتظار کرتے رہیں گے تو وہ تو شاید نہ ملے، لیکن سروائیو کرنا ہی اس وقت بہت کافی ہوگا. I'll see you tomorrow.